पंजाब के मैदानी इलाकों में शदीद धुंध का राज। मोटरवे M2 लाहौर से बालकसर, M3 लाहौर से मुल्तान और M11 लाहौर से सियालकोट तक बंद कर दी गई। लाहौर ईस्टर्न बाईपास पर भी गाड़ियों का दाखिला ममनू। पिंडी भटिया से मुल्तान और सखर मुल्तान मोटरवे को भी बंद कर दिया गया। हद निगाह कम होने के बाद GT रोड पर ड्राइवर्स को मुश्किलात। हुकाम की आवाम से मोहतात ड्राइविंग की अपील। ये किसके प्यारे थे, किस जुर्म में मारे गए? कराची में माई कोलाची रोड फाटक के करीब मैन होल से 4 लाशें मिली। 2 खवातीन, 1 मर्द और 1 बच्चा शामिल, शनाख्त नहीं हो सकी। पुलिस के मुताबिक बज़ाहिर चारों अफराद को तेज धार आले से कत्ल किया गया, फिर कंबल में लपेटकर फेंक दिया। 2 से 3 रोज पुरानी लाशों को मस्क करने की कोशिश भी की गई। मजीद तहकीकात जारी। मैन होल से मिली चप्पलें और सामान फॉरेंसिक के लिए भिजवा दिया गया। वजीर आला सिंध का नोटिस, रिपोर्ट तलब कर ली। मुराद अली शाह की जल्द से जल्द जिम्मेदारों के तायुन की हिदायत। एक राहगीर ने वीराने में लाश का बताया, जाए वक़ुआ पर पहुंचे तो आंखें फटी रह गईं। ईदी रजाकार की समा से गुफ्तगू। कराची में अंधी गोली ने तालिबा की जान ले ली। 17 बरस की कोमल रिक्शे में जा रही थी। गोली शीशा तोड़ते हुए सीने में जा लगी, मौके पर ही जाँ बहक। माँ गम से निढाल, वालिद ने कानूनी कार्रवाई से इनकार कर दिया। पुलिस हुकाम के मुताबिक हादसे की जगह से कुछ दूर मुल्जिमान से मुकाबला हो रहा था। तालिबा को किसकी गोली लगी, तहकीकात जारी हैं। सच्चल के इलाके में भी फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक। कराची में हादसात का सिलसिला थम न सका। लांठी अस्पताल चौरंगी के करीब ट्रेलर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार खातून जाँ बहक। 26 साल की बुशरा ओकाड़ा से ताल्लुक रखती थी। माड़ीपुर मच्छर कॉलोनी में गाड़ी ने 7 बरस की बच्ची को कुचल दिया। जैनब की लाश सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। मियां नवाज शरीफ साहब की अप्रूवल मौजूद है और इस्टेब्लिशमेंट की भी ऑन बोर्ड है। जरदारी साहब बिल्कुल हमेशा मुफाहमत और डायलॉग के हक में होते हैं। 5 में चले, उनको अगर आप ना भी डिस्कस करें तो वो सभी को पता है। आप इस्टेब्लिशमेंट कर लें। वजीर आजम की जानिब से अपोजिशन को मुज़ाकरात की पेशकश में नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट भी ऑन बोर्ड है। राना सनाउल्लाह का बड़ा बयान। प्रोग्राम मेरे सवाल में कहा, 5 बड़े फैसला कर ले तभी बात आगे बढ़ सकती है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी और बानी PTI का मुत्तफिक होना लाजमी। 5वां फरीक एस्टेब्लिशमेंट है मगर वो खुद बात नहीं कर सकती। DG ISPR ने कहा, सियासी जमातें मुज़ाकरात करें तो खुशी होगी। बानी बातचीत के लिए तैयार नहीं। PTI इस वक्त एहतजाज की पोजीशन में नहीं। 8 फरवरी को नाकामी के सिवा कुछ नहीं मिलेगा, मुश्किलात भी बढ़ जाएंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत के लिए तैयार। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में सुहेल आफरीदी ने कहा, सूबाई मामलात और ताल्लुकात की बेहतरी चाहते हैं। कोई तकरीब या मीटिंग हुई तो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से जरूर मिलूंगा। दौरा लाहौर के दौरान हमारे साथ बदतमीजी की गई, हमने गलत जबान के इस्तेमाल पर माजरत कर ली। पिशावर को तरक्की देंगे लेकिन लाहौर जैसी नहीं, जहां जलसे जुलूसों पर भी पाबंदी है। डिजिटल दहशतगर्द शिकंजे में आ गए। 9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ हर्जा सराई करने वालों को सजा सुना दी गई। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत का आदिल राजा, हैदर मेहदी और वजाहत सईद को 2-2 बार उम्र कैद का हुक्म। साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा, सैयद अकबर हुसैन और शाहीन सहबाई भी सजा पाने वालों में शामिल। दीगर दफात के तहत मुल्जिमान को मजमूई तौर पर 35 साल कैद और 20 लाख रुपए जुर्माना आयद करने का तहरीरी फैसला जारी। प्रोसिक्यूशन की इस्तदा पर मुल्जिमान की गैर मौजूदगी में ट्रायल मुकम्मल किया गया। 24 गवाहों की अदालत पेशी। मुश्किलात छट गई, इस्तेहकाम आ गया। 2026 का पाकिस्तान अमन, तरक्की और खुशहाली का निशान। वजीर आजम ने खुशखबरियां सुना दी। काबीना इजलास से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, रवा माली साल की पहली तिमाही में GDP में खातिर-ख्वाह इजाफा खुश आइंद है। हुकूमत में आते ही खसारे में चलने वाले इदारों को निजी शोबे के हवाले करने का अज़्म किया था। PIA की कामयाब निजकारी अहम संगे मील है। UAE के सदर और सऊदी वली अहद से टेलीफोन पर बातचीत मुफीद रही। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान को टेलीफोन। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल। तमाम स्टेक होल्डर्स को किसी भी संगीन इकदाम से गुरेज करना चाहिए। इसहाक डार का मसाइल बातचीत और सिफारतकारी के जरिए हल करने पर जोर।
اسلام آباد میں مقامی حکومتوں کے انتخابات ملتوی ہونے کی راہ ہموار، وفاقی حکومت کا لوکل گورنمنٹ ترمیمی آرڈیننس کے اجرا کا فیصلہ وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد سمری صدر مملکت کو بھجوا دی گئی۔ وفاقی دارالحکومت میں بلدیاتی الیکشن کے لیے پنجاب کا ماڈل اپنایا جائے گا، آرڈیننس کی کاپی سما نے حاصل کر لی۔ آپ کا شہر، آپ کا سما، آج فیصل آباد کی باری۔ پاکستان کے مانچسٹر کے مسائل اجاگر کرنے کی بھرپور تیاری۔ زرخیز زمینوں سے فیکٹریز کے شور کی کہانی، بند ہوتی صنعتوں کا حال اور مزدوروں کی حالت زار انہی کی زبانی۔ 8 بازاروں کی سیر کرائیں گے، شہریوں کی مشکلات ایوانوں تک پہنچائیں گے، کیونکہ یہ ہے آپ کا شہر، آپ کا سما۔ پاکستان رینجرز سندھ نے نہ صرف کراچی میں دہشت گردی اور بدامنی کے واقعات کو بر وقت تدارک کیا ہے، بلکہ کچے کے علاقے میں سندھ پولیس کے ساتھ مل کر ڈاکوؤں کا خاتمہ کر رہی ہے۔ آپریشن بنیانو مرسوس میں سندھ رینجرز نے پاک فوج کے ساتھ مل کر اہم کردار ادا کیا، دشمن کی ہر حرکت پر نظر رکھ کر ناپاک عزائم کو خاک میں ملا دیا۔ سندھ رینجرز کی کاوشوں سے ہی آج کراچی کے حالات ماضی سے مختلف ہیں۔ کچے میں ڈاکوؤں کا خاتمہ بھی کیا جا رہا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سندھ رینجرز ٹریننگ سینٹر میں پاسنگ آؤٹ تقریب سے خطاب، انعامات تقسیم کیے، پاس آؤٹ ہونے والوں کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کی تعریف، 33ویں کورس میں شریک کیڈٹس کا شاندار مارچ پاسٹ۔ وہ کہتے ہیں حل صرف جماعت اسلامی اور وال چاکنگ کی بھی ہے۔ سائن بورڈ ہے نا ڈائریکشنز کا، اس پہ تصویر تھی منیم ظفر صاحب کی اور حافظ نعیم الرحمان صاحب کی، اور وہ کہہ رہے تھے سوراب گوٹ کے عوام کے مسائل حل کرو۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ کسی اور شہر میں آپ کو نظر آتا ہے؟ میئر کراچی جماعت اسلامی پر برس پڑے، سائن بورڈز اور رکشوں پر حافظ نعیم کی تصاویر لگا دی گئی۔ ایسے تماشے کسی اور شہر میں دیکھنے کو نہیں ملتے۔ مرتضی وہاب کی تنقید، کہا کراچی کی یو سی کے چیئرمین لاہور میں رہ رہے ہیں، مسئلہ مین ہول پر ڈھکن لگانے کا نہیں، ان کی رکھوالی کا ہے۔ ٹاؤنز کے پاس مجھ سے زیادہ اختیارات ہیں، وہ کام نہیں کر سکتے تو گھر چلے جائیں۔ موتیوں کی برسات، نظارے حسین، شمالی علاقوں میں ہر طرف برف ہی برف۔ آزاد کشمیر میں سلسلہ تھم گیا، ایبٹ آباد میں تحد نگاہ سفیدی، سوات میں بھی دلکش مناظر، لواری ٹاپ میں 3 فٹ برف ریکارڈ، پارا نقطہ انجمان سے بھی گر گیا، سیاحوں کی موج مستی۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاج، ٹرمپ کی جانب سے مظاہرین کی مدد کی دھمکی، امریکہ اور ایران پھر آمنے سامنے، تہران پرامن مظاہرین کا قتل بند کرے ورنہ مدد کے لیے تیار بیٹھے ہیں، امریکی صدر کی وارننگ، مظاہرے امریکی سازش ہیں، مداخلت خطے میں افراتفری اور امریکی مفادات کی تباہی کا سبب ہوگی، نیشنل سیکیورٹی گارڈ کے سربراہ علی لاریجانی کا 2 ٹوک جواب، ایرانی دفتر خارجہ نے بھی ٹرمپ کا بیان مسترد کر دیا، مہنگائی کے خلاف احتجاج کا دائرہ ملک بھر میں پھیل گیا، صوبہ لورستان میں تھانے پر حملہ، پولیس کی فائرنگ سے 6 مظاہرین جاں بحق، 17 زخمی۔ پاکستان سمیت 8 مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ کا غزہ کی ابتر صورتحال پر اظہار تشویش، مشترکہ اعلامیے میں بحالی کے اقدامات فوری شروع کرنے پر زور، سلامتی کونسل کی قرارداد اور صدر ٹرمپ کے جامع منصوبے کی مکمل حمایت کا اعادہ، عالمی برادری سے اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ۔ نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی مظالم جاری، صہیونی فوج کی مغربی کنارے میں دہشت گردی، فائرنگ سے نوجوان جاں بحق، کئی گھر مسمار، غزہ پر بمباری میں بچہ شہید، شدید سردی نے بچی کی جان لے لی، جب تک اسرائیلی قبضہ باقی ہے ہتھیار نہیں چھوڑیں گے، القسام بریگیڈ کا 2 ٹوک موقف۔ امریکی تاریخ میں نیا باب رقم، میئر نیو یارک زہران ممدانی نے قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر حلف اٹھا لیا، سٹی ہال میں تقریب، شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت، بلا تفریق آپ کا میئر ہوں، وعدہ کرتا ہوں آپ کا تحفظ کروں گا، زہران ممدانی کا خطاب، تعاون پر اہلیہ اور والدین سے اظہار تشکر، پہلا ایگزیکٹو آرڈر جاری، سستی رہائش یقینی بنانے کے لیے پالیسی تشکیل، میئر نیو یارک سے پاکستانی خاتون کی ملاقات، لاہور کی یادیں تازہ کرتے آپ دیتا ہو گئے۔ مقبوضہ وادی کے مکین، مودی سرکار اور بھارت سے بیزار، انڈین سول سوسائٹی کی رپورٹ میں بھارتی دعووں کی قلعی کھل گئی، رپورٹ کے مطابق پہلگام واقعہ اور آپریشن سندور کے بعد بھارت مخالف جذبات میں اضافہ ہوا، میر وائز عمر فاروق کے مطابق جمعے کا خطبہ بھارتی حکام لکھ کر دیتے ہیں، نکاح سے قبل دلہا دلہن کے قوائف مانگے جاتے ہیں،
कठपुतली वजीर आला उमर अब्दुल्ला खुद को आधा वजीर आला समझते हैं। मायूसी का आतिश फिशा किसी भी वक्त फट सकता है। पाकिस्तान के दौरा बांग्लादेश का शेड्यूल जारी। शाहीन 2 मरहलों में दौरा करेंगे। ग्रीन शर्ट्स और टाइगर्स के दरमियान 3 मैचेस पर मुश्तमिल वनडे सीरीज 12 मार्च से शुरू होगी। मई में पाकिस्तान टीम टेस्ट सीरीज के लिए दोबारा बांग्लादेश जाएगी। पहला टेस्ट 8 और दूसरा 16 मई से शुरू होगा। वेन्यूज का ऐलान बाद में होगा। और विंटर ओलंपिक्स का काउंटडाउन जारी। इवेंट का टॉर्च रैली इख्तिताम मराहिल में दाखिल। मशल को इटली के शहर पलिया से मोलीजे ले जाया गया। सियाहती मकामात की भी सैर कराई गई। विंटर गेम्स का मेला 6 फरवरी से मिलान के सान सिरो स्टेडियम में सजेगा। और 2026 का पहला सुपर मून आज होगा। तर्जुमान स्पार्को के मुताबिक चांद मामूल से 7% बड़ा, 10% ज्यादा रोशन दिखाई देगा।